बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 6 मई 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 8 ज़िलक़अदा 1446 की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतल्लिका अहम तरीन खबरें रोज़ाना की बुनियाद पर आपसे शेयर की जाती हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए व्यूवर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल बटन में ऑल का ऑप्शन आता है, उसे लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि तमाम वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। वीवर्स, रोज़ाना की बुनियाद पर मैं आप तमाम भाइयों को इत्तला देता आ रहा हूँ कि सऊदी वज़ारत दाखिला इंतहाई सख्त इक़दामात कर रहा है। हज से मुतल्लिका विज़िट वीज़ों से मुतल्लिका जो गैर मुल्की अफराद सऊदी अरब में अभी भी मौजूद हैं, इनके ख़िलाफ़ भरपूर कार्रवाइयाँ हो रही हैं। 42 गैर मुल्की अफराद जो कि विज़िट वीज़े पर आए हुए थे, इन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक मक्कातुल मुकर्रमा के इलाके अल हिजरा की एक गैर कानूनी इमारत में मुकीम इन अफराद को गिरफ़्तार किया गया। सऊदी अरब के सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा कि खिलाफ वर्जी पर मुख्तलिफ इक़साम के विज़िट वीज़ा होल्डर्स 42 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। तमाम अफराद मक्कातुल मुकर्रमा के इलाके अल हिजरा के एक गैर कानूनी इमारत में मुकीम थे। हज सिक्योरिटी फोर्सेस ने बताया कि हज क़वानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले इन अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। इन्हें शेल्टर फ्राहम करने वालों को भी गिरफ़्तार कर लिया गया, यानी जिन्होंने इन्हें सहूलियात फ्राहम की थी ये भी गिरफ़्तार में आ गए हैं और इनका केस मुतल्लिका अदालत में पहुँचा दिया गया। याद रहे, सऊदी वज़ारत हज और वज़ारत दाखिला ने हज सीज़न के दौरान विज़िट वीज़ा होल्डर्स को रिहायशी कवानीन के लिहाज से खबरदार कर दिया था कि किसी भी तौर पर विज़िट वीज़ा होल्डर्स को रिहाइश फराहम करने की कोशिश ना की जाए। यकम से 14 ज़िलहज्जा तक मक्कातुल मुकर्रमा और मुक़द्दस मकामात में होटलों, अपार्टमेंट, प्राइवेट मकानात या आज़मीन की रिहायशी मराकज़ समेत किसी भी जगह विज़िट वीज़ा होल्डर्स को रिहाइश फराहम करना सख्त कवानीन के लिहाज से शुमार किया जाएगा। इन्हें कोई भी सहूलत देना, गैर कानूनी क़याम में मदद देने में 1 लाख रियाल इन्हें फ़ी फ़र्द के लिहाज से जुर्माना किया जाएगा। हज के लिए परमिट की शर्त लाजमी है। जो भी मक्का परमिट के बगैर मुशार मुक़द्दसा या मक्कातुल मुकर्रमा में दाखिल होता है, क़याम करने की कोशिश करेगा, वह कवानीन की खिलाफ वर्जी का मुर्तकिब होगा, जिस पर 20,000 रियाल फ़ी फ़र्द जुर्माना होगा। वज़ारत दाखिला ने मज़ीद कहा था कि जिन अफराद को भी गिरफ़्तार किया जाएगा, इन्हें सज़ा जुर्माने के बाद हमेशा के लिए सऊदी अरब से डिपोर्ट किया जाएगा। ये 42 अफराद जो कि अल हिजरा के एक गैर कानूनी अपार्टमेंट में मुकीम थे, इनके खिलाफ तो कार्रवाई कर दी गई है। मजीद अगर किसी का प्लान है तो वो इन कवानीन को जाने और कोई भी ऐसी गैर कानूनी सरगर्मी ना करे जिससे इसके लिए बहुत मुश्किलात हो जाएं। आज़मीन हज का जो सबसे पहला क़याम होता है वो वादी मिना में होता है। यहाँ पर नई सहूलियात फराहम कर दी गई हैं। वादी मिना में पैदल चलने वाले रास्तों पर साइबान यानी बाकायदा छत हल्की सी बना दी गई है और फुलवार वाले पंखे जिससे पानी की फुहार पड़ती है वो नस्ब किए गए ताकि गर्मी की शिद्दत को कम से कम किया जा सके। सऊदी अरब में मुशार मुक़द्दसा में तरक्याती अमूर की ज़िम्मेदार कंपनी कंदाना ने कहा कि वादी मिना में पैदल चलने वाले रास्तों पर 500 से ज़ायद ऐसे पंखे नस्ब किए गए हैं जो कि मक्कातुल मुकर्रमा, मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी में पानी की फुहार फेंकते हैं। रॉयल कमीशन बराए मक्कातुल मुकर्रमा और मुशार मुक़द्दसा की जानिब से इस साल मुशार मुक़द्दसा में तरक्याती अमूर के तहत अय्याम हज में आज़मीन को गर्मी की तपिश से महफूज रखने के लिए ख़ुसूसी इंतज़ामात किए गए। कंदाना कंपनी को तरक्याती अमूर की अंजामदही के लिए जिम्मेदार करार दिया गया है। वाज़ह रहे, 35,000 मुरब्बा मीटर रकबे को ठंडा रखने के लिए ख़ुसूसी इंतज़ामात किए गए पंखों की तनसीम मुकम्मल कर ली गई है ताकि रास्ते में पैदल चलने वाले अफराद को गर्मी की शिद्दत का एहसास कम से कम हो। सऊदी अरब में रहने वाले तमाम अफराद अलर्ट हो जाएं क्योंकि सऊदी महकमा मौसमियात और दफ़ाए मदनी की जानिब से मौसमी अलर्ट जारी किया गया है। सऊदी अरब के 11 रीजन्स में मौसमी सूरत हाल बदलने जा रही है। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक सऊदी अरब के मुतल्लिका इदारों ने कहा कि 11 रीजन्स में मौसम गैर यकीनी सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। गर्दो गुबार का तूफ़ान के साथ तेज़ हवाएं और बारिश का भी बहुत इम्कान है।
محکمے نے متعدد ریجنوں کے لیے الرٹ جاری کیا۔ محکمے نے کہا کہ مکہ المکرمہ ریجن کے شہر طائف اور میسان میں تیز ہوا چلے گی، جبکہ دوپہر کے بعد سے ہلکی بارش کا بھی امکان ہے۔ ریاض سے متعلقہ محکمے نے اطلاعات شیئر کرتے ہوئے کہا کہ ریاض شہر کے علاوہ الدریا، الخرج، زلفی اور وادی دواسیر میں مطلع گرد آلود رہے گا، جس کے باعث دیکھنے کی صلاحیت متاثر ہوگی۔ مزید اطلاعات کے مطابق دمام، الخبر، الحصا میں بھی تیز ہوا چلے گی جو 50 کلومیٹر فی گھنٹے کی سپیڈ اختیار کر سکتی ہے۔ قصیم ریجن میں بریدہ و نیزہ الرس میں گرد و غبار رہے گا جو کہ شام تک رہ سکتا ہے۔ دیکھنے کی صلاحیت متاثر ہوگی۔ ایسے افراد جنہیں سانس لینے میں مشکل ہو، انہیں چاہیے کہ غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں۔ یاد رہے، ریاض شہر سے متعلقہ جو علاقے ہیں یہاں گرد و غبار پچھلے دنوں بھی دیکھا جا رہا تھا، جس سے دیکھنے کی صلاحیت کافی متاثر ہوئی تھی۔ ہائی ویز پر ڈرائیونگ میں بہت احتیاط برتی جائے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے اس سال حج سے متعلقہ جو درخواستیں تھیں اس کی آخری تاریخ 5 مئی رات 12 بجے تک مقرر کی گئی تھی۔ اس بنیاد پر بہت سارے ممالک سے عازمین حج کے لیے کچھ مشکلات بھی دیکھی گئیں، جس میں خاص طور پر بنگلہ دیش اور پاکستان شامل ہے۔ پاکستان سے بھی عازمین حج کے لحاظ سے جو درخواستیں تھیں اس میں 60,000 کے قریب پاکستانی اس سال حج کرنے کے لحاظ سے درخواستیں جمع نہیں کرا پائے۔ اسی طرح سے اب بنگلہ دیش کے لحاظ سے بھی خبر آ رہی ہے کہ 10,000 سے زائد بنگلہ دیشی عازمین حج کی ابھی تک درخواستیں جمع نہیں ہو پائی ہیں۔ اس بارے میں سعودی وزارت حج عمرہ کی جانب سے واضح طور پر بتایا گیا تھا کہ متعلقہ تمام ڈاکومنٹس جو متعلقہ ادارے ہیں ان کے ویب سائٹ کے ذریعے آن ٹائم جمع کرائے جائیں۔ اس سال بنگلہ دیش کے لحاظ سے 87,100 عازمین حج سعودی عرب جانے کا پروگرام بنا رہے تھے۔ حکومتی بنیاد پر 5,200 عازمین حج نے سفر کرنا تھا، بقیہ 81,900 دیگر پرائیویٹ ٹریول حج آپریٹرز کے ذریعے آنے تھے۔ اس سال پاکستان کے لحاظ سے بھی تقریباً 1,90,000 کے قریب عازمین حج نے آنا تھا، جس میں سے 50 سے 60,000 عازمین حج کے لیے درخواستوں کے مسئلے مسائل دیکھے گئے ہیں۔ سعودی عرب کے مختلف ساحلی علاقوں میں غیر قانونی طور پر مچھلی پکڑنے والے غیر ملکی افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان افراد نے مچھلی پکڑنے کے جو قوانین ہیں اس پر عمل نہیں کیا تھا۔ اللیس کے علاقے میں یہ کارروائی کی گئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ گرفتار شدگان بنگلہ دیشی غیر ملکی ہیں جنہیں متعلقہ محکمے کے حوالے کیا گیا ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب کے مختلف جو ساحلی شہر ہیں وہاں باقاعدہ طور پر قوانین موجود ہیں کہ کس طرح سے مچھلی پکڑنے کے لحاظ سے اقدامات کیے جائیں، لہٰذا جو بھی غیر ملکی سعودی عرب میں موجود ہیں وہ قوانین کا احترام کریں، ورنہ متعلقہ ادارے حرکت میں آئیں گے اور آپ کو گرفتار کر کے سزا جرمانہ کریں گے۔ سعودی عرب یا دنیا کے کسی بھی ملک میں موجود پاکستانی محنت اور مشقت سے جب رزق حلال کماتے ہیں تو اس کے بعد اسے اپنے ملک میں اپنی فیملی کی زندگی کو بہتر انداز میں گزارنے کے لحاظ سے انہیں یہ رقم بھیجتے ہیں اور پھر 6 مہینے، سال یا 2 سال بعد اپنے ملک واپس جاتے ہیں۔ اس دوران اگر خدا نخواستہ ان کا کچھ ایسے لوگوں سے واسطہ پڑ جائے جو کہ لوٹ مار ان سے کریں تو انتہائی دل رنجیدہ ہو جاتا ہے، کیونکہ اس طرح کے حالات کسی بھی طور پر اوورسیز پاکستانیوں کے لیے مناسب نہیں۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق اوورسیز پاکستانیوں سے لوٹ مار کرنے والے راولپنڈی پولیس کے 3 اہلکاروں کو گرفتار کیا گیا ہے اور ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا گیا۔ زیادہ تر ایسی کارروائیاں اس وقت ہوتی ہیں جب کہ اوورسیز پاکستانی ایئرپورٹ سے اپنے گھروں کو جاتے ہیں یا گھر سے ایئرپورٹ کو وہ رخ کرتے ہیں تاکہ دوسرے ملک جا سکیں۔ ایسے موقع پر کچھ اس طرح سے اطلاعات آئی ہیں کہ کچھ افراد نے جعل سازی کرتے ہوئے انہیں لوٹ لیا۔ ایبٹ آباد کے ایک رہائشی نے FIR درج کرائی کہ اس کے کچھ اوورسیز مہمان اس کے گھر دبئی جانے کے لیے آئے تھے ایئرپورٹ روانہ کرنے کے لیے۔ جب وہ انہیں لے کر گیا تو رستے میں انہیں 3 اہلکاروں نے روکا، جس میں ASI عاطف، سپاہی زبیر سمیت 3 دیگر اہلکار بھی شامل تھے۔ پولیس اہلکاروں نے ان کی جامع تلاشی لی اور ان سے 20,000 روپے نقد، موبائل فون اور دیگر چیزیں چھین لیں۔ انہوں نے باقاعدہ FIR لانچ کی جس پر ان تینوں اہلکاروں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یاد رہے، پاکستان ہی نہیں، انڈیا اور بنگلہ دیش، سری لنکا یا اور بھی بہت سارے ممالک سے جو غیر ملکی افراد دوسرے ملکوں کا سفر کرتے ہیں، خاص طور پر جب آپ اپنے گھر سے
ایئرپورٹ جائیں، ایئرپورٹ سے یا آپ اپنے گھر کی جانب موو کریں تو لازماً احتیاط کریں۔ اکثر ڈکیت قسم کے افراد انہی جگہوں پر خاص نظر لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں، لہٰذا احتیاطی تدابیر لازماً اختیار کرنی چاہیے۔